बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैनटेब पब्लिशर की तरफ से आपको खुश आमदीद। जी तो प्यारे बच्चों, जो किताबें आपके पास हर लेक्चर में होनी चाहिए उनमें सबसे पहले आपके पास उर्दू की किताब होनी चाहिए और उसके साथ मश्क हल करने के लिए उर्दू की अमली किताब और किसी सवाल में मुश्किल पेश आने की सूरत में रिसोर्स पैक जो कि आप हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, और आखिर में आपकी छुट्टियों के काम के लिए समर पैक भी आपके पास होना चाहिए। तो बच्चों, आज हम उर्दू की किताब का दूसरा सबक पढ़ेंगे। सबक पढ़ने से पहले आपके पास अपनी उर्दू की किताब और इस किताब की वर्क बुक का होना ज़रूरी है। और एक बात कि सबक के दौरान आप हमेशा किताब अपने पास रखें और जो सबक पढ़ाया जाए और उसका पेज नंबर बताया जाए, आपको चाहिए बच्चों कि आप फ़ौरन वो पेज निकाल के आप मेरे साथ पढ़ें, ताकि कोई ऐसी बात न हो जो हम पढ़ लें और आपको समझ में ना आए। तो चलें अपनी किताब का सबक नंबर 2 शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, हमारा सबक नंबर 2 वो हम्द है। आज उसका पहला हिस्सा हम पढ़ेंगे और पहले हिस्से में हम ग्रामर को पढ़ेंगे। ग्रामर के पोर्शन में जो चीज़ें हम पढ़ेंगे उनसे पहले आज के SLOs यानी हासिलात ताल्लुम के बारे में जानना ज़रूरी है। और वो कौन कौन से हैं? नंबर 1, हरूफ अल्फाज को जोड़ तोड़ के साथ लिख सके। 2 हरफी, 6 हरफी और 4 हरफी अरकान अल्फाज लिख सके। और आखिरी SLO, उर्दू में किया गया सवाल समझ सके ताकि इसका जवाब तैयार कर सके। तो बच्चों, ये है वो SLO जो आज के सबक में हम पढ़ेंगे। तो चलें हम आगाज़ करते हैं। सबसे पहली चीज़ बच्चों वो आप ये समझें कि अल्फाज को हुरूफ तहजी की तरतीब से लिखना, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है प्यारे बच्चों कि हुरूफ तहजी जो हम सबक नंबर 1 में पढ़ चुके हैं, जो अलिफ से शुरू होते हैं और ख़त्म कहाँ होते हैं? बड़ी ए पर। जी, तो सबसे पहले हुरूफ तहजी कौन सा है? अलिफ। जी, और उसके बाद बे और उसके बाद ते। अब अल्फाज को हुरूफ तहजी की तरतीब से लिखने का अंदाज ये होगा प्यारे बच्चों कि आपके पास जब बहुत से अल्फाज आएंगे, जैसे ये अल्फाज आपके सामने लिखे हुए हैं, तारे, अल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दांत और हम्द। ये देखिए 5 अल्फाज आपके सामने लिखे हैं। तारे शुरू किससे होता है? ते से, बिल्कुल। और अल्लाह अलिफ से। इसी तरह मोहम्मद मीम से, दांत ये दाल से शुरू होता है और हम्द ये है से शुरू होता है। अब इन अल्फाज को अगर हुरूफ तहजी के अंदाज से तरतीब देना हो तो हम सबसे पहले वो हर्फ रखेंगे जो कि हुरूफ तहजी में सबसे पहले आता है। अब देखें, इनमें सबसे पहला लफ्ज़ जो हुरूफ तहजी से शुरू हो रहा है वो कौन सा है? अब गौर से देखें इनको, कौन सा है? जी, अल्लाह, इसलिए कि ये अलिफ से शुरू हो रहा है और हुरूफ तहजी में सबसे पहला अलिफ ही है, लिहाजा हम सबसे ऊपर लफ्ज़ अल्लाह को लिख लेंगे। उसके बाद तारे, इसलिए कि अलिफ बे के बाद ते आता है, तो तारे इसके बाद लिख लेंगे। तीसरा लफ्ज़ वो हम्द आ जाएगा जो कि है से है। उसके बाद दांत जो दाल से है और उसके बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब देखें, यहां पर ये अल्फाज जब हमने हुरूफ तहजी की तरतीब से लिखे तो इनकी तरतीब और हो गई, और सबसे ऊपर अल्लाह, फिर तारे, हम्द, दांत और फिर मोहम्मद। तो ये है अल्फाज को हुरूफ तहजी की
तरतीब से लिखना। चलिए अब इसको किताब में देखते हैं। तो प्यारे बच्चों, आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 17 खोलें। अपनी किताब का सफ़ा नंबर 17 खोलिए। यहां पर सवाल नंबर 8 में लिखा हुआ है अल्फाज को हुरूफ तहज्जी की तरतीब से लिखें। और यहां पर प्यारे बच्चों मुख्तलिफ अल्फाज दिए गए हैं, जैसे चांद, सूरज, रिज्क, करम, बख्शा, मेवे, फूल और दीन। अब इन अल्फाज को हमने देखना है कि हुरूफ तहज्जी की तरतीब से जब हम इनको लिखेंगे तो सबसे पहला लफ्ज यहां पर कौन सा आएगा। अब इनको गौर से देखें, सबसे पहले कौन सा लफ्ज आना चाहिए। जी, बख्शा। कौन सा लफ्ज? बख्शा, इसलिए कि ये बे से है और बे से पहले अलिफ से कोई लफ्ज यहां मौजूद नहीं है, लिहाजा सबसे पहले आएगा बख्शा। उसके बाद नंबर 2 पे यहां पर आएगा फूल। फूल इसलिए कि ये बे के बाद पे आता है और ये पे के साथ 2 चश्मी हे के साथ ये भारी हरूफ और भारी अल्फाज बन जाते हैं और ये हम सबक नंबर 1 में पढ़ चुके हैं। उसके बाद अगला लफ्ज आएगा चांद। उससे अगला लफ्ज आएगा दीन, इसलिए कि चे ये दाल से पहले आता है, लिहाजा चांद पहले आएगा और दीन बाद में। अगला लफ्ज रिज्क, इसलिए कि दाल के बाद अगला हरूफ तहज्जी वो और यहां मौजूद नहीं है, रे से पहले, लिहाजा यहां पर आ जाएगा रिज्क। अगला लफ्ज सूरज। सूरज। उससे अगला लफ्ज करम और आखिरी लफ्ज होगा मेवे। तो बच्चों ये है अल्फाज को हुरूफ तहज्जी की तरतीब से लिखने का तरीका। आपने यही मश्क जो मैंने आपको करके दिखाई, आपने बगैर देखे हुए अपनी किताब में ये मश्क हल करनी है। दूसरी बात जो आज के सबक में हम पढ़ेंगे प्यारे बच्चों, वो है हुरूफ जोड़कर अल्फाज बनाना। यानी आपके पास मुख्तलिफ हुरूफ अलग अलग लिखे होंगे और आपने इन हुरूफ को मिलाकर देखना है कि इनसे क्या लफ्ज बनता है। अपनी किताब का सफ़ा नंबर 15 खोलिए। आपकी किताब के सफ़ा नंबर 15 पर सवाल नंबर 2 यानी हुरूफ जोड़कर लफ्ज मुकम्मल करें, ये आपको नजर आ गया। हुरूफ जोड़कर लफ्ज मुकम्मल करें और यहां पर इनसे 4 अल्फाज वो तोड़कर हुरूफ की शक्ल में लिखे गए हैं। अब ये हुरूफ कौन से हैं और इनको मिलाकर कौन सा लफ्ज बनता है, आइए बोर्ड पर इसको देखते हैं और लिखते हैं और ये मालूम करते हैं कि इन हुरूफ को मिलाकर कौन सा लफ्ज बनता है। तो बच्चों शुरू करते हैं। आपकी किताब के सफ़ा नंबर 15 पर जो हुरूफ लिखे गए हैं अलग अलग करके, उनको मिलाकर देखते हैं और ये मालूम करते हैं कि यहां पर कौन सा लफ्ज बनता है। चले आए देखते हैं। सबसे पहला लफ्ज जो आपकी किताब में बच्चों लिखा हुआ है वो है अब ये देखिए यहां पर 4 हुरूफ हैं, 1 2 3 और 4। सबसे पहला हर्फ है चे और ये है अलिफ। तो चे अलिफ चा, ये पहला बन जाएगा, ये है चा। और ये क्या है? नून की आधी शक्ल और दाल, तो ये क्या बन जाएगा? चांद। जी, ये बन जाएगा चांद। तो पहला लफ्ज जो आपकी किताब में लिखा हुआ है वो जो 4 हुरूफ को मिलाकर बनता है वो है चांद। क्या है? चांद। अब देखते हैं दूसरा लफ्ज क्या है। मीम की आधी शक्ल, ये की आधी शक्ल, वाओ और बड़ी ये। अब देखें ये 4 हुरूफ हैं, मीम ये,
اس کو ہم ملا کر لکھ لیتے ہیں میم یہ, اور اس کے بعد کیا ہے واو, اور آخر میں بڑی یہ. کیا لفظ بن گیا؟ میں وے. تو دوسرا لفظ جس میں 4 حروف تھے اور ہم نے ان حروف کو جب ملا کر لکھا تو ہمارے سامنے لفظ کیا آ گیا؟ میوے. کیا لفظ آ گیا؟ میوے. اب تیسرے لفظ کی طرف جاتے ہیں, وہ ہے بے. خے, شین, ان سب کی آدھی شکل ہے, بے کی بھی, خے کی بھی اور شین کی بھی, اور آخر میں الف. اب ان 4 حروف کو ہم ملا کر دیکھتے ہیں کہ ان سے کیا لفظ بنتا ہے. سب سے پہلے ہم لیں گے بے کو اور ساتھ ملا لیں گے خے, اس کے بعد شین اور پھر الف. تو یہ کیا بن گیا؟ بخشا. کیا بن گیا؟ بخشا. اس میں دیکھیں 4 حروف یہاں بھی ہیں, یہ الگ الگ ہیں, اور یہاں پر ہم نے ان کو ایک ساتھ اکٹھا کر کے لکھ لیا. اور آخری لفظ وہ ہے سین, واو, رے اور جیم. سین, واو, رے اور جیم. ان 4 حروف کو اب ملا کر دیکھتے ہیں کہ یہاں پر کیا لفظ ہمارے سامنے آتا ہے. چلیں دیکھتے ہیں. اب یہ سین ہے, اس سین کو واو کے ساتھ ملا دیا, سو, رے اور آخر میں جیم. یہ کیا بن گیا؟ سورج. تو بچوں ہم نے یہ سیکھا کہ مختلف حروف کو جب آپ ایک ساتھ اکٹھا کر لیتے ہیں تو ان حروف کو اکٹھا کرنے سے ہمارے سامنے مختلف الفاظ سامنے آ جاتے ہیں. تو ہم نے اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 15 پر موجود سوال نمبر 2 کو حل کیا. اب دیکھتے ہیں کہ آگے کتاب میں کیا لکھا ہے اور مزید سوالات کو حل کرتے ہیں. تو بچوں ہم نے یہ 4 حروف جو الگ الگ لکھے تھے وہ ہم نے بورڈ پر حل کر لیا. آپ نے انہی کو اپنی کتاب میں حل کرنا ہے اور یہ دیکھنا ہے کہ حروف کو الگ الگ لکھنے جو الگ الگ لکھے ہوئے تھے ان کو ملانے سے کیا لفظ بنتا ہے. اب آپ اپنی کتاب کا صفحہ نمبر 16 اور سوال نمبر 3 دیکھیں. صفحہ نمبر 16 اور سوال نمبر 3. یہ آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے, حروف علیحدہ کریں. حروف علیحدہ کریں. اس سے پہلے والے سوال میں ہم نے حروف کو ملا کر لفظ بنایا تھا, اور بچوں اس سوال میں ہم نے لفظ سے حروف کو الگ الگ کرنا ہے. اب یہاں پر ہمارے پاس کون کون سے لفظ ہیں؟ پھل, کرم, سچے اور چین. یہ 4 الفاظ ہمارے سامنے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ ان کو جب الگ الگ کریں گے تو ان الگ الگ کرنے سے کون سے حروف ہمارے سامنے آتے ہیں. تو چلیں اس سوال کو ہم بورڈ پر حل کرتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ ان الفاظ سے حروف کو الگ الگ کریں تو کون کون سے حروف ہمارے سامنے آتے ہیں. جی تو بچوں چلیں اب دیکھتے ہیں کہ ان الفاظ سے حروف کو الگ الگ کریں تو کون کون سے حروف ہمارے سامنے آتے ہیں. چلیں شروع کرتے ہیں. سب سے پہلا لفظ وہ ہے پھل. پھل. اب پھل کے ہم حروف الگ الگ کرتے ہیں. پہلا وہ ہے پھے اور دوسرا لام. یہ دیکھیں اس لفظ سے ہم نے یہ 2 حروف نکال لیے. یہ ہے حروف علیحدہ کرنے کا طریقہ. دوسرا لفظ ہے کرم. کرم. اب بچوں اس کو دیکھیں, غور سے دیکھیں کہ یہاں پر کتنے حروف ہیں؟ کاف, رے اور میم. جی تو یہاں پر ہم یہ آ جائے گا کاف,
اس کے بعد رے اور پھر میم. یہ 3 حروف. کاف کی آدھی شکل رے اور میم. اس کے بعد تیسرا لفظ ہے سچے. اس کے اوپر یہ شد کا نشان جو آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ہم پہلے سبق میں پڑھ چکے ہیں کہ یہ جہاں پر 2 حروف کی آواز آئے وہاں پر شد کا استعمال ہوتا ہے. لہذا یہاں پر سب سے پہلے آئے گا سین، اس کی آدھی شکل، اس کے بعد چے اور 2 چے، اس لیے کہ چے کے اوپر شد ہے اور شد کا مطلب ہوتا ہے یہاں پر 2 حروف ہیں. اور اس کے بعد آئے گی بڑی یہ. تو اس سچے میں ہمیں 4 حروف تہجی ملے، سین، چے، چے اور بڑی یہ. اور آخری لفظ وہ ہے چین. چین یعنی سکون. اب اس چین میں کتنے حروف ہیں؟ آئیے ان کو الگ الگ کر کے دیکھتے ہیں. سب سے پہلے ہے چے، پھر یہ اس کی آدھی شکل اور پھر نون. تو اس چین میں یہ 3 حروف موجود ہیں. تو بچوں ہم نے یہ 4 الفاظ اور ان 4 الفاظ میں جو جو حروف موجود ہیں وہ ہم نے نکال کر دیکھ لیے. یہ ہے وہ انداز جس سے ہم کسی بھی لفظ سے اس کے حروف نکال کر دیکھ سکتے ہیں. امید ہے یہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اب چلیں دیکھتے ہیں کہ کتاب میں مزید آگے کون سی باتیں ہیں جو ہم نے آج پڑھنی ہیں. تو بچوں ہم نے یہ پھل، کرم، سچے اور چین، ان 4 الفاظ کو ہم نے بورڈ پر لکھ کر حل کر لیا. اب آپ کے گھر کا کام. اور گھر کے کام میں جسے ہم پہلے بھی کئی مرتبہ بتا چکے ہیں کہ والدین کا ہونا بہت ضروری ہے. والدین اپنے بچوں کو یہ گھر کا کام ضرور کروائیں اور اس بات کا خیال رکھیں کہ بچے ہمارا سبق غور سے سنیں اور جو ہوم ورک یعنی گھر کا کام دیا جا رہا ہے وہ والدین اپنی نگرانی میں کروائیں. تو آپ اپنی ورک بک کا صفحہ نمبر 8 کھولیں. ورک بک کا صفحہ نمبر 8. یہاں پر 2 سوال آپ کو نظر آ رہے ہیں. سوال نمبر 3، درست جواب والے دائرے کو سیاہ رنگ سے بھریں. اور سوال نمبر 4، الفاظ کو غور سے پڑھیں اور حروف تہجی کی ترتیب سے لکھیں. بچوں یہ دونوں سوال ہم نے کتاب میں پڑھ لیے اور بورڈ پر حل بھی کر لیے. تو آپ نے اپنی ورک بک پہ یہ سوال آپ نے حل کرنے ہیں. اس کے بعد دوسرا گھر کا کام وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنی کتاب میں جو حمد لکھی ہوئی ہے اس حمد کو غور سے پڑھنا ہے. اور گھر کا کام کیا ہے جو والدین نے کروانا ہے کہ حمد کو غور سے پڑھیں اور اس میں موجود 6 الفاظ کو حروف تہجی کی ترتیب سے کاپی میں خوشخط لکھ کر والدین کو دکھائیں. اور دوسرا گھر کا کام ہے کہ والدین اس کام میں بچوں کی معاونت کریں. یعنی ہم میں سے جو 6 الفاظ بچوں نے نکالنے ہیں اور ان کو حروف تہجی کی ترتیب سے لکھنا ہے تو والدین نے یہ کام اپنی نگرانی میں کروانا ہے اور اس میں بچوں کی معاونت بھی کرنی ہے. یہ تھا ہمارا حمد کا پہلا سبق. امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم حمد، اس کی تشریح اور مشق میں کچھ موجود سوال حل کریں گے. انشاءاللہ ہم اگلے سبق میں حمد، اس کی تشریح اور مشق میں موجود کچھ سوالات حل کریں گے. انشاءاللہ اگلی کلاس میں پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.